والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين حبيب إله العالمين مولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين ان 5 مجلسوں کے لیے ہم نے سورہ انبیاء کی اس آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا اور آج بھی اسی آیہ کریمہ کے ضمن میں کچھ معروضات پیش خدمت ہے۔ ارشاد پروردگار جو ہے واضح اور کھلا ہوا فرماتا ہے پروردگار وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، اور ہم نے انہیں امام بنایا، يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، اور ان کی خاص بات یہ رکھا ہے ان کے لیے کہ وہ ہمارے امر اور حکم کے مطابق ہی ہدایت وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ، ہم نے ان کی طرف وحی کیا ہے نیک اعمال، وَإِقَامَ الصَّلَاةِ، اقامہ نماز کی، وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ، زکوٰۃ کو ادا کرنے، وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ، اور وہ ہمارے عبادت گزار بنے۔ آپ ذرا سا میں رک گیا تھا، اگر آپ غور کریں ایتاء الزکاۃ پہ ذرا سا میں نے وقفہ لے لیا تھا۔ ایک اہم چیز ہے اور یہ پیغام بھی ہے۔ پیغام یہ ہے کہ ایک چیز ہوتی ہے زکوٰۃ نکالنا، اور ایک چیز ہوتی ہے زکوٰۃ کو مستحق تک پہنچانا۔ اللہ نے جو فرمایا اوحینا الیہم فعل الخیرات و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ، یعنی زکوٰۃ کو اس کے مستحق تک پہنچانا، اور یہی صورتحال عزیزہ خمس کی بھی ہے، زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ صدقات کی بھی ہے۔ دیکھیں صدقہ بھی نکالنا مسئلہ نہیں ہے، کسے دیا جائے یہ اہم مسئلہ ہے، ہم کسے دے رہے ہیں۔ زکوٰۃ اور خمس نکالنا یہ بھی جگر کا کام ہے۔ دیکھیں میں کیا عرض کر رہا ہوں، یہ
जिगर का काम है, हौसला चाहिए, लेकिन निकालने के बाद उससे बड़ा जिगर चाहिए कि कौन इसका हकदार है। क्या कहने आप गौर कर रहे हैं? इसलिए कि मैं निकालता हूं, मैं इसे नहीं दूंगा, इसलिए कि मुझे ये सलाम नहीं करता, मैं उसे दूंगा इसलिए कि दिन में 4 मर्तबा खैरियत पूछता है। तो ज़कात पहुंचाने का या खुम्स देने का मेयार हमें सलाम लेना नहीं है, बल्कि उसे मुस्तहिक तक पहुंचाना, खुदा की नजर में आबिद कहलाने का। अगर एक सहारा दें और सलवात पढ़ लें। अब जरा सा तवज्जो देना, मैंने वो चूंकि इताअत ज़कात का तर्जुमा करते करते जरा सा ज़हन में बात आ गई तो मौके को गनीमत जानते हुए मैंने अर्ज कर दिया। बहुत अच्छा। और सदके में भी यही मेयार है। अब 2 चीजें हैं, मैं जवानों के सामने अर्ज करता हूँ। 2 चीजें, एक सदका, दूसरे खैरात। सुना है आपने? हमेशा हम सुनते सदका और खैरात, लेकिन सदका एक अलग चीज का नाम है, खैरात एक अलग चीज का नाम है। और अभी तशरीह करूंगा, अभी तशरीह जी कर दूं, बेहतर तशना न रह जाए और फिर पता नहीं। जी, सदका कुर्बतन इल्लाह निकालने के बाद मोमिन तक पहुंचाने को, जो पैसा निकला है वो मोमिन तक पहुंच जाए। मैं क्या कह रहा हूं? मोमिन तक पहुंच जाए। और हमारा मेयार ये है कि वो तो मोमिन ही नहीं। भाई हम बहुत जल्दी जो है जेब में रखा हुआ है, कहते हैं उन लोगों के यहाँ पे ये काफिर है। हम किसी को काफिर नहीं कहते, लेकिन सीधा से बोलते हैं वो मोमिन कहाँ है। कमाल है, वो है या नहीं है ये हमें नहीं मालूम, आप नहीं। आप नहीं, इसलिए कि आपको कहने का हक कहाँ से मिला कि वो मोमिन नहीं है। तो सदका मोमिन तक पहुंचे, और बोलना भी जरूरी नहीं है कि ये सदका है। अरे उसे घर में जाके कम से कम खैर खैरियत ले ली जाए। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। आसान तरीका बतला रहा हूं। घर में हम गए, सलाम खैर खैरियत, महसूस हुआ गर्मी का जमाना है, पंखा नहीं है, पंखा नहीं है। हमने क्या किया कि खामोशी के साथ एक पंखा खरीदा, उसके घर पहुंचा दिया हमने, कि बेहतरीन काम भी हो गया और अच्छा इस्तेमाल भी हो गया। और खैरात कहा जाता है कि जो भी हमने जान और माल निकाला है, किसी ने भी अगर हाथ फैला दिया, रास्ते पे चलते हुए किसी बशर ने जो मखलूक खुदा होने के हिसाब से हमें मुस्तहक लग रहा है, हमने उसे दे दिया, इसे खैरात कहा जाता है।
अगर फर्क वाज़ेह हो गया तो मैं अपने मौजू पे आ जाऊं। बिल्कुल वाज़ेह है। क्या सलवात पढ़े मोहम्मद वाले में। इरशाद परवरदिगार है वजअलनाहुम अइम्मा, हमने उन्हें इमाम बनाया है। यहदूना बिअम्रिना, वो हमारे अहकाम के मुताबिक हिदायत करें। वअवहैना इलैहिम फ़िअलल खैरात, हमने नेक आमाल की वही किया उनकी तरफ। और इस आयत का तेवर बतलाता है कि अम्र इलाही से हिदायत करते हैं का मतलब ये निकला कि दीन और शरीयत हुक्म परवरदिगार का नाम है। दीन और शरीयत हुक्म परवरदिगार का नाम है। लेकिन सबसे अहम मसला आज के जमाने में ये है, आप तवज्जो करेंगे जवान मेरे बिरादरा, और जो बुजुर्ग हैं वो भी मुतवज्जो रहें ताकि आप समझा सकें किसी को। अल्लाह ने इन्हें इमाम बनाया है, आपने पहचाना कैसे? आप पहचानेंगे कैसे कि इन्हें अल्लाह ने बनाया है? मैं क्या कह रहा हूं, हम आप उन्हें कैसे शनाख्त करें कि अल्लाह ने इमाम बनाया है? यानी पहले पहचाने तब कहें कि हाँ इनकी बातें हिदायत है हुक्म खुदा के मुताबिक। और अगर हम पहचानेंगे ही नहीं हम कैसे कहेंगे कि इनकी बातें हुक्म खुदा है? इस वास्ते परवरदिगार ने पहचान के वास्ते, शनाख्त के वास्ते इन अइम्मा के हवाले एक ताकतवर चीज किया जिसे मोजेज़ा कहा जाता है। जिसे मोजेज़ा कहा जाता है कि कोई भी आए तुम आंख बंद करके मानते न चले जाओ। कोई भी कहे कि हम ये हैं और हमने मान लिया तो ये हमारी कमी है, वो तो हमें बना ही रहा है। क्या कह रहे? हमें उससे बहुत अच्छा सबूत चाहिए कि तुम हो कौन, तुम आए कहां से हो, तुम्हारा खानदान क्या है, तुम्हारा सिलसिला नसब क्या है, तुम्हारा शजराए खानदान क्या है, और उसके बाद तुम्हारे पास सबूत क्या है। आप समझ गए? इसका मतलब अल्लाह जो बनाता है किसी भी खानदान वाले को नहीं बनाता और उसे सबूत देता है कि जब तुम जाके कहो कि हम अल्लाह के भेजे हुए हैं तो तुमसे मांगेंगे सबूत, तो तुम्हें हम सबूत देते हैं, तुम्हें इख्तियारात देते हैं, तुम्हारे अंदर ये ताकत और कुव्वत देते हैं कि जब तुम जो चाहोगे वो करके दिखाओगे, उन्हें मानना पड़ेगा। इसको कहते हैं मौजिज़ा। लिहाजा मौजिज़े की तारीफ कर दूं, तमाम अकायद की किताबों में पढ़िए आप, हमारे यहाँ अकायद इमामिया और दूसरी जगहों पे भी जब मौजिज़े की तारीफ आती है तो कहते हैं ऐसा, कि वहां याद रखना बच्चों, याद रखना इस चीज को, ऐसा काम जो आम तौर पे नहीं हो सकता। ऐसा काम जो आम तौर पे नहीं हो सकता और उसे कोई बंदा खुदा अंजाम दे इस दावे के साथ। देखिए ये शर्त है, इस दावे के साथ कि मैं खुदा का नुमाइंदा हूं।
शराइत है मैं खुदा का नुमाइंदा हूँ, खुदा ने मुझे ये काम करने की ताकत दिया है और उसी नुमाइंदगी खुदा के सबूत में मैं इस काम को अंजाम दे रहा। इसे कहा जाता है मोजिज़ा। ये मोजिज़ा किसे कहते हैं? लफ्ज़ का तर्जुमा भी मालूम है? कुछ लोगों को इस लफ्ज़ का तर्जुमा भी मालूम है या नहीं मालूम है? मोजिज़ा यानी वो खारिकुल आदा। अब देखिए मैंने जो तर्जुमा उर्दू में कर दिया था उसको अरबी में मैं कहता हूं। आदत के मुताबिक, आदत से बढ़ के काम, जो लोगों को मैं देखिए मोजिज़ा बतला रहा हूं। एजाज, मोजिज़, मोजिज़ा ये क्या है? एक ही खानदान के अल्फाज हैं। एजाज बुजुर्ग है यानी उसी से मोजिज़ भी निकला है, मोजिज़ा भी निकला है। अब मोजिज़ का मानी होता है सामने वाले को आजिज़ कर देने वाला, और मोजिज़ा उसी का मुअन्नस लफ्ज़ है कि ऐसा खारिकुल आदा काम, ऐसा आदत से बढ़ के काम कि जो लोगों को आजिज़ कर दे, लोगों की अपने काम न करें, ऐसा भी हो सकता, इसे मोजिज़ा कहा जाता है। आप समझ गए जी? इसे मोजिज़ा कहा जाता है। तो इस काम को अल्लाह ने उसे दिया कि तुम्हें करके दिखाना है, ताकि दुनिया समझ ले कि नहीं ये हमसे बढ़ के बशर है, ये वाकई नुमाइंदा खुदा है, हम ये काम नहीं कर सकते और इसने करके दिखा दिया। इसे कहा जाता है मोजिज़ा। और ये हर एक के हाथ में आता भी नहीं। अब अगर शर्तें आप देखें कि एक नुमाइंदा खुदा अपनी हक्कानियत के सबूत में वो काम करके दिखाए जो दुनिया देख के आजिज़ रहे, इसे कहते हैं मोजिज़ा। अपनी हक्कानियत के सबूत में, ये याद रहे, अपनी हक्कानियत के सबूत में। अब इन बच्चों के लिए जरा सा मैं दो मिसाल देकर आगे बढ़ूंगा जी। जनाब मूसा के जमाने में जादूगरी का दौर, बड़े बड़े जादूगर पाए जाते थे। तो जनाब मूसा को जो मोजिज़ा अल्लाह ने अता किया था वो क्या था? वो एक असा था। असा का माना डंडा होता है। देखिए ये बच्चे नहीं जानते। हाँ, असा का माना डंडा होता है। तो डंडे को लेके चलते थे। अल्लाह ने कहा कि तुम इसको फेंक दोगे तो ये सांप बन जाएगा, ये सांप बन जाएगा। अब उस जमाने के जादूगरों को फिरौन ने जमा किया। उन लोगों ने अपनी रस्सियां फेंकी और जनाब मूसा ने असा फेंक दिया हुक्म खुदा से। वो अज़दहा की शक्ल इख्तियार करने के बाद उसने सारी रस्सियों को जो सांप दिखाई दे रही थी, देखिए मैं क्या कह रहा हूं, जो सांप की शक्ल में दिखाई दे रही थी, हर एक को नहीं, इसके लिए नजर गहरी चाहिए। देखिए मैं क्या अर्ज कर रहा हूं, मोजिज़ा ऐसे नहीं होता है। उस जमाने के माहिरीन थे जादूगर, लेकिन हर जादूगर दूसरे जादूगर के हुनर को जानता था। हर जादूगर दूसरे जादूगर के हुनर को पहचानता था।
वो एक दूसरे की रस्सियों को रस्सी ही देख रहे थे। फिरौन चूंकि निगाहें गहरी नहीं थी, वो रस्सी को सांप की शक्ल में देख रहा। फिरौन के दरबारी सांप की शक्ल में देख रहे थे, हकीकत कुछ और थी, दिखाई कुछ और दे रहा था। जनाब मूसा के असे को जैसे ही अजदहा बनते देखा, तब देखिए मैं जो अर्ज कर रहा हूँ मौजूदा इसे कहते हैं, अजदहा बनते देखा तो फिरौन भी घबराया, दरबारी भी घबराए। और फिरौन और दरबारी जो घबराए वो तो घबराए कि जादूगर घबरा गए, इसलिए कि उनकी निगाहें उसे डंडे की शक्ल में नहीं, वाकई अजदहे की शक्ल में। एक जादूगर के हुनर को पहचानता है, वो समझ गए कि ये जादू नहीं है, ये ऐसी चीज है जो हमसे बढ़ के है। और उनकी अक्लें आजिज आ गया, तो इसे कहा असाए मूसा का मोजिज़ा। एक मिसाल हो गई। दूसरी मिसाल सुन लीजिए, मैं सारे अंबिया की मिसाल नहीं दूंगा। आखिरी नबी जिसे हम कहते हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के जमाने में काहे की रस्म थी? कलाम की, गुफ्तगू की, शेर व शायरी की, बलागत की, फसाहत की, ये जमाना था। और जमाना ऐसा था, ये बच्चे भी याद रखें, कि बड़े बड़े शायर मक्का में, बाजार मक्का में अपनी शायरी के तख्त लगाया करते थे। और जब बाजार भरता था साल में एक मरतबा, तो उनमें अपनी शायरी के अशआर सुनाया करते थे। बड़े बड़े जज लोग, अब ये नहीं मालूम मुझे उस जमाने में वो भी कितना जानते थे, शोहरा के अशआर को समझना उसके ही बस की बात है जो खुद भी शायर हुआ। इतना आसान नहीं होता शायरी की जुबान को समझ लेना। तो इस तरह 7 शोहरा थे। देखिए बुजुर्गों के लिए भी जरा बात होता, उस जमाने में 7 शोहरा थे जिन्होंने अपने अपने कलाम 200 शेर, 250 शेर, 500 शेर, ऐसे कलाम जब उन लोगों ने पढ़े तो मक्का के जज, मक्का के लोग, क्योंकि बलागत का मरकज था, कहा कि वाकई इसने जो कलाम कहा है ये कलाम। तो 7 शोहरा के कलाम को इकट्ठा किया गया और उन 7 शोहरा के कलाम को खाना काबा पे लटका दिया गया, जिसे क्या कहा जाता है? जी मैं इसीलिए रुक गया। उसे कहा जाता है सबए मुअल्लक़ात। सबए मुअल्लक़ात, मुअल्लक़ा यानी लटका हुआ। 7 लटके हुए वो कलाम कि जो दूसरे शोहरा नहीं कह पा रहे हैं, दूसरे शोहरा के बस की बात नहीं है। इसलिए कि जो शायर होता है ना, जब वो कलाम कहता है 5, 6, 7, 8, 10 शेर तक कहेंगे बस। अच्छा ज्यादा कह भी लेगा तो सुनेगा कौन? बस उसके बाद पहले बदल देता है। अब इसके 250 शेर, उसके 500 शेर, उसके 200 शेर और कलाम भी। अजीब मसला था, जैसा माहौल वैसा कलाम। क्या बात? कोई
تعریف کیا جا رہا ہے گھوڑے کی، کوئی تعریف کیا جا رہا ہے اپنے باغات کی، الگ الگ ایسی چیزیں. یہ سب معلقات تھے بچوں، جوانوں. یہ ذرا علمی ویسے بھی سن لیا کریں آپ، تاریخی علمی. سب معلقات لٹکا دیے گئے اور لوگ اس کے جواب سے عاجز تھے. اس کے جواب سے لوگ عاجز تھے. کون ایسا شعر کہے اور 250 شعر کہ جس کلام کا یہ معیار ہو؟ کسی کے بعد دم خم ہی نہیں تھا. لیکن پروردگار جسے امام بناتا ہے وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، وہ ہدایت کرتے ہیں حکم پروردگار تھے. خود کا کوئی کلام بھی کہہ دیتے تو وہ سب اتر جاتے. لیکن اللہ نے کہا اے میرے حبیب، 7 معلقات، سب معلقات کوئی جواب نہیں لا پا رہا ہے، آپ کو بھی ہم دے دیتے ہیں، یہ کلام لے کر جاؤ، اسے لٹکا دینا. پروردگار دے دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. رسول اللہ نے لے جا کے لٹکا دیا. اب عرب کا ماحول، مکہ کے لوگ، بازار مکہ بھر گیا، لوگ آ کے دیکھ رہے ہیں، تب اسے بھی ایک 8واں مان لیں گے. لیکن کمال یہ نہیں ہے، 8واں نہیں ہے. ایک شاعر آیا، میرے 250 شعر، اس نے فوراً اتار لیا. اس نے فوراً اتار لیا. دوسرا آیا، 200 شعر، اس نے اتار لیا. یہ کیا ہو گیا؟ یہ کیا ہو گیا؟ لما ھذا کلام البشر. یہ جو 4 سطر دکھائی دے رہی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. یہ 4 سطریں نہیں ہیں، بلکہ ہمارے پورے کلام کا ایسا جواب ہے کہ جس کو بیان کرنے سے ہم عاجز ہیں. صلوات علی محمد و سورہ میں ہے. اب کوئی بھول جائے تو الگ بات ہے، بولے ہر سورہ کے شروع میں ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. بولے حکومت کرنا الگ بات ہے. ثبوت علمی، کوئی 3 سطروں کی کا سورہ بسم اللہ کے ساتھ 4 آیتیں ایسی ہیں کہ اب باقی 113 سورے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اسے کہتے ہیں معجزہ. جیسا زمانہ ویسی قوت اللہ کی طرف سے. یہدون بامرنا، ہمارے امر کے مطابق ہدایت کریں گے. اور تاریخ کہتی ہے کہ اس کلام کو جب دیکھا تو جو دہرایا ما ھذا کلام البشر، کہ یہ تو کسی بشر کا کلام دکھائی ہی نہیں دیتا. تو 7 میں سے 4 تو مسلمان ہو گئے، اور 3 ہی باقی رہ گئے.
اب آپ سمجھ گئے معجزے کی تعریف بھی ہے اور معجزہ کہتے بھی کسے ہیں؟ جو دوسروں کی عقلوں کو عاجز کر دے، ہے نا؟ اب روزانہ ہمارے اگر معجزہ ہو تو جوانوں کو سمجھنا چاہیے، ہماری ماں بہنوں کو اس طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ لیکن معجزہ نہیں کہا جاتا، بھائی کہیں خون کا چھینٹا دے بھی معجزہ ہو گیا، کیا معجزہ ہو گیا؟ اسے معجزہ کہتے ہیں۔ ہم تعریف بتلا رہے ہیں اپنے عقائد امامیہ کی، معجزہ نمائندہ الہی اپنی حقانیت کے ثبوت میں۔ ہم یہاں پہ اگر خون آ گیا تو ہمیں تو دیکھنا پڑے گا یہ معجزہ کہا جائے کچھ اور کہا جائے، سمجھ گئے نہیں آپ؟ تو ہر چیز کو، اب وہ عقیدہ کی بات ہے، کمال کر دیا آپ نے۔ عقیدہ کس کو کہتے ہیں بھائی؟ عقیدہ کس کو کہتے ہیں؟ تو میں مجبور بولوں عقیدہ، بولے عقیدے کی باتیں ہیں۔ آپ تو مولانا بالکل گئے گزرے ہیں بھائی، الحمدللہ عورتوں کی شریعت ہم نہیں مانتے۔ ہم جو ہے معجزہ پہچانتے ہیں، نمائندہ الہی اپنی حقانیت کے ثبوت میں کچھ بولے اور ویسا کرے، ویسا ہی کرے، ویسا ہی کرے جو بول رہا ہے، اسے کہتے ہیں معجزہ۔ اور ہم آئے دن ذرا سا کچھ ہو گیا تو کہا معجزہ ہو گیا، صاحب اسے معجزہ نہیں کہتے، سمجھ رہے ہیں؟ حتیٰ کہ میں آپ کو بہت اہم بات بول کے آگے بڑھوں، معصومین کے حرم میں جو مریض شفا یاب ہوتے ہیں وہ کرامت ہے، معجزہ نہیں۔ وہ کرامت ہے، معجزہ نہیں ہے۔ لیکن معصوم وہاں پہ آ کے یہ نہیں کہہ رہا میں حق مارے بھائی، وہ حق سمجھ رہے ہیں، ہم تبھی تو وہاں گئے ہیں، وہ کرامت کہلا۔ اب اگر اتفاق سے ہمارے یہاں کچھ ہو جائے تو لفظ معجزہ نہ استعمال کیا جائے، ممکن ہے کرامت، ہم اس کا انکار ممکن ہے، ممکن ہے، لیکن وہ بھی جب تک کہ تحقیق نہ ہو جائے ہم اس کے پیچھے بھاگتے نہ چلے جائیں۔ بولے عقیدے کی بات، عقیدہ اسے نہیں کہتے۔ میں ہاتھی کو بھینس سمجھ کے عقیدہ بنا تو ایسے ہی تو ہے، تھوڑا سی کمی ہے، تھوڑی سی کمی ہے۔ یا بھینس کو دیکھو وہ ہاتھی ہے، صرف سامنے سن لگا دیا جائے تو بولے اسے عقیدہ، عقیدہ میں تعریف کر دوں آپ کے ساتھ، عقیدہ یعنی حقیقتوں کو سمجھ کے پہچان کے اس پر یقین رکھنے کا نام عقیدہ۔ جوان بچے بھی سمجھ گئے؟ حقیقتوں کو اچھی طرح پہچان کے، سچائیوں کو اچھی طرح پہچان کے اس پر یقین رکھنے کا نام عقیدہ ہے۔ کسی بھی چیز کو کچھ بھی مانتے چلے جانا عقیدہ نہیں ہے۔ بولے عقیدے کی بات، عقیدے کی بات نہیں ہے صاحب، معجزہ اور ہے، کرامت اور ہے، ایک لفظ اور بھی ہے اس کی تشریح کرنا، ارحاس کہتے ہیں انشاءاللہ۔ تو معجزہ رسول اللہ نے دکھا دیا اللہ کی طرف سے کہ یہ ایسا کرام، یادونا بے امرنا، حکم پروردگار سے لوگوں کی ہدایت کر دیا۔ اور ایک دو چیز ایسی بھی ہے رسول اللہ نے معجزہ دکھایا، یہ ایسا معجزہ تھا انا اعطیناک الکوثر، کہ قرآن مجید کہیے، اللہ کا کلام کہیے،
یہ ایسا معجزہ ہے جو قیامت تک کا معجزہ ہے، اس کا کوئی جواب نہیں لا سکتا، سبحان اللہ، اس کا کوئی جواب نہیں لا سکتا۔ جی باقی معجزات ہم آپ ممکناً کر ارے نہیں ہوا ہوگا ایسا، ٹھیک ہے نہیں ہوا، جو ہے اس کا جواب لے آؤ، جو ہے اس کا جواب لے آؤ۔ اسی کو تو اللہ نے کہا کہ اگر تم میں دم خم ہے تو ایک سورے کا جواب لے آؤ، پھر کہا ایک سورہ نہیں ایک آیت کا جواب لے آؤ۔ جب کچھ نہ بن پڑا تو مقابلے میں آ گئے، سمجھنا۔ تو رسول اللہ کے آخری نبی کے معجزات میں بہت سے معجزے جو سامنے والا سوچ بھی نہیں سکتا، رسول نے وہ کر کے دکھایا، جس میں یہ بچوں کو بھی یاد ہے واقعہ کہ کچھ کافر آ گئے، مطلب ہم نہیں مانیں گے، پر تمہارے ماننے سے تو کچھ نہیں ہوتا، مان بھی لوگے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا، نہیں مانو گے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہیں لیکن عبداللہ کے لال ہم مان لیں گے اگر آپ یہ کر کے دکھا دیں۔ اگر آپ رسول جانتے تھے کہ ہم ان کو کر کے بھی دکھا دیں گے تو یہ ماننے والے نہیں، لیکن قیامت تک کے لیے وہ ایک نشانی چھوڑ دیا کہ کیا کر کے دکھاؤں، تو چاند کے 2 ٹکڑے کر دو، چودھویں کا چاند ہے اسے 2 ٹکڑے کر دو، رسول اللہ نے کر دیا، رسول اللہ نے 2 ٹکڑے کر دیے۔ اور کچھ لوگوں نے دیکھا، ہندوستان میں بھی دیکھا، جو بعد میں تحقیق کرنے کے بعد وہ بادشاہ کہلایا، پہلے راجہ تھا، کیا کہلایا، اس نے تحقیق کیا، دور دور ہو گئے، وہ اپنے حساب سے عبادت میں لگا ہوا تھا چھت کے اوپر، وہ چاند دیکھ رہا تھا، اس نے اچانک دیکھا کہ چاند 2 حصے میں الگ الگ ہو رہا ہے، پریشان ہو گیا، بعد میں خبر آئی تو اس نے تحقیق کیا، اب ایسا ہو گیا، ہندوستان میں رہنے والا راجہ بادشاہ ہو گیا، کلمہ پڑھ لیا، وہاں جو کچھ لوگ کھڑے تھے بولے اچھا اس کا جوڑ بھی دیجئے، اسے نہیں ماننا رہتا نہیں ماننا، جوڑ دیا۔ اور ایک زمانہ آیا بچوں کہ جب چاند پر 3 لوگ گئے، نام تو معلوم ہی ہے جی، جب واپس آئے تو ذرا سا اسے معلوم ہی تھا، تحقیق کر چکا تھا، پڑھا لکھا انسان تھا جو چاند پہ گیا تھا، جب اس نے وہاں قدم رکھا تو اس نے دیکھا کہ چاند میں یہ دراڑ کیسی ہے، چاند پر یہ دراڑ کیسی ہے، اور معمولی نہیں ہے، گہری ہے، گہری دراڑ ہے۔ وہ وہیں پہ مسلمان ہو گیا، کیونکہ اس کی تحقیق تھی کہ چاند کے ٹکڑے ہوئے تھے، اس نے کلمہ پڑھا، واپس آیا، اس نے اعلان بھی کیا۔ اب آپ سمجھ گئے یہ معجزات کیوں رکھے ہیں پروردگار نے، بولے تم آج مانو یا نہ مانو، چاند کی دراڑ دیکھ کے پہنچنے والا کلمہ پڑھے گا، اور قیامت تک کے پردہ جب بھی ہٹے گا خانہ کعبہ کی دراڑ دیکھ کے کہ جب اللہ نے ائمہ بنایا ہے، اپنی طرف سے ہدایت دینے کے لیے بنایا ہے، تو ان کے ساتھ کوئی ثبوت نہیں ہے، تو رسول تک تو سب نے ثبوت مان لیا، میں کیا رسول تک تو سب نے ثبوت مان لیا،
تو پھر رسول کے بعد اتنے زیادہ جاہل کیوں ہو گئے؟ میں کیا کہوں آپ کے سامنے؟ رسول کے بعد ایسے کیسے جاہل ہو گئے کہ ہر ایک کو آنکھ بند کر کے مارنے چلے جائیں؟ ارے کسی سے تو کہو تمہارے پاس کیا ثبوت ہے؟ حکومت سے بیٹھ جانا ثبوت نہیں ہے۔ رسول اللہ کے بعد حکومت نہیں تھی، لوگوں نے معجزے مانگے۔ آپ حکومت کر رہے تھے، اس کا یہ مطلب تو ہے نہیں کہ آپ صحیح ہو گئے۔ یہدون بامرنا چاہیے تو آپ کے پاس ثبوت چاہیے کہ آپ کے پاس کیا ثبوت ہے، کیا پاور ہے کہ آپ دکھا سکیں کہ میں اللہ کی طرف سے ہوں۔ اب وہ زمانہ کون سا ہے معلوم ہے نا؟ رسول کا زمانہ، بلاغت کا، فصاحت کا، علم کا۔ تو اب ان سے پوچھ لیا جائے آپ کے پاس علم کیا ہے؟ بھئی آپ کے پاس علم کیا ہے؟ بولے علم تو نہیں، عالی نہ ہوتے تو بولو حکومت کرنا الگ بات ہے، ثبوت علمی کوئی نہیں دے سکتا، کہیں سے نہیں مل سکتا۔ اور وہ چیز ملے گی وہیں جسے خدا نے بنا، اللہ نے جسے بنا دیا اور بھی جس کا اعلان کروا دیا۔ اس کے بعد علم بھی ہے، طاقت بھی ہے۔ ختم کروں بات؟ ٹھیک، علم بھی ہے، طاقت بھی ہے، لیکن میں کیا عرض کر رہا ہوں، علم ہونا الگ بات ہے، اور علم کو پریکٹیکلی انجام دینا طاقت کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں بہت کچھ جانتا ہوں لیکن بنا کچھ نہیں پاتا، کر کچھ نہیں پاتا۔ مجھے ہنر شاعری ہے، شعر کہہ نہیں پاتا۔ کیسے؟ کیا؟ اس ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے اگر ہم دیکھیں تو رسول پہ جب معجزے مانگے گئے تو ان سے کیوں نہیں مانگے؟ مانگنا چاہیے۔ اگر ہم نہیں مانگ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ سمجھتا نہیں ہے ہم کو۔ یہ ویسے ہی ہو گیا، اونٹ چراتے تھے، علی نے فتح کیا، پیسہ ملنے لگا، درہم و دینار مل گیا، اب سب کو مانتے چلے جا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، انشاءاللہ میں کل آئے گا۔ تو معجزہ ہر عمل غیر فطری کو نہیں کہا جاتا، خارق العادہ کو نہیں کہا جاتا۔ یہ کہیں کہ ہم ثبوت، یہ وجہ ہے۔ بس ایک واقعہ کہتے کیا کہا جائے، گریس کہا جاتا ہے شاعری میں، شاعری میں گریس کہا جاتا ہے۔ اشعار کہتے کہتے جی تقریب میں کہیں نہ کہیں تو گریس ڈھونڈا جاتا ہے۔ معجزہ سمجھ گئے؟ ایسا کام کہ جو اللہ کا نمائندہ اپنی حقانیت کے ثبوت میں کر کے دکھا دے، اسے معجزہ کہتے ہیں۔ یہ وجہ ہے کہ میں پورا واقعہ نہیں بیان کروں گا کہ جناب محمد حنفیہ نے کہا میں امام ہوں، جناب سید سجاد نے کہا چچا حقیقت میں تو آپ جانتے ہیں میں امام ہوں۔ اب لوگ پریشان ہیں، امام کون؟ کیونکہ سید سجاد واقعہ کربلا کے بعد اسیری کی زندگی گزار اور مدینے کو بھی کنٹرول کرنا ہے، چاہنے والوں کو بھی روک کے رکھنا ہے۔ لیکن میں مسئلہ بتلا رہا ہوں جناب محمد حنفیہ کی، چاہنے والوں کو بھی روک کے رکھنا ہے
बोले अभी हम इमाम हैं, आप लोग आगे मत बढ़िए, आप खामोश रहिए, आप चुप रहिए, क्योंकि सैयद सज्जाद अभी कैद खाने में बोल नहीं सकते, आएंगे तो देखा जाएगा। मदीना पूरी तरह से जनाब मोहम्मद हनफिया के कंट्रोल में रहा और रोके रखा लोग, वरना बहुत कुछ हो सकता था। और ये मसलहतों को जानते हैं, क्योंकि मोहम्मद हनफिया को मजलूम करबला ने अपना नुमाइंदा बनाया था। आप यहाँ रहिए, मुस्लिम वहाँ जाएंगे, आप मदीना में रहिए, हम उधर जा रहे हैं। और उसके बाद जैसे जनाब सैयद सज्जाद आए, लोग समझ रहे हैं, क्योंकि इमाम हसन के बाद भाई हुसैन बने थे इमाम, तो लोग ये समझने लगे कि मोहम्मद हनफिया भाई हैं, तो अब ये छोटे भाई बन जाएंगे इमाम। अब कैसे बदला जाए, लोगों के ज़हनों को कैसे मोड़ा जाए सैयद सज्जाद की तरफ। तब का हज के लिए चले, चाचा मैं इमाम हूं, बोले नहीं, अब चाहने वाले बदलने नहीं दे रहे, जो मान रहे हैं वो कह रहे नहीं आप ही आए, हाँ चलते हैं, खाने काबा चलते हैं, फैसला खाने काबा के पास हो जाएगा। और वहां पर हजर अस्वद ने जैसे ही जनाब सैयद सज्जाद ने कहा चाचा आप सलाम करिए, सलाम किया, सलाम का जवाब नहीं आया। जब जवाब नहीं आया तो आधे लोग तो मोहम्मद हनफिया से हटी गए, इसलिए वो जानते हैं कि अल्लाह जिसे बनाता है उसे कुव्वत मोजज़ा देता है। रुक गए, अच्छा आप सलाम कर लीजिए, हम सलाम कर देते, कहा सलाम अलैकुम। अब इतनी तेज सलाम का जवाब आया, हर एक ने सुना वालेकुम वालेकुम यब्न रसूलिल्लाह, फर्जंद रसूल आप पर सलाम हो, और मैं गवाही देता हूं कि आप ही रसूल के जानशीन और इमाम मजलूम करबला के जानशीन। जैसे ये सुना सारे लोगों ने बैठक कर ली, कुछ लोग गए थे वहां पे, पूरा मदीना नहीं उठ के गया था, मदीना के नुमाइंदे गए थे कि हम देखते हैं वहां से आपको खबर भेजेंगे। और वापस जब आए मदीना मक्का से, तो सारे नुमाइंदों ने कहा कि हम गवाही देते हैं कि हजर अस्वद ने इनके लिए गवाही दिया। इसे कहते हैं मौजिज़ा, जो अपनी हक्कानियत में सबूत के तौर पे सामने चले। ये इख्तियारात परवरदिगार देता है, ये इख्तियारात अल्लाह अपने नुमाइंदों को अता करता है, और ऐसा इख्तियार देता है कि हम आप समझे या ना समझे। मैं अर्ज करूँ आपकी खिदमत में कि हम आप समझें या ना समझें, उस जमाने के अक्सर लोग समझते, क्योंकि मैं मसाइब की मंजिल में हूँ और हम मसाइब ही के उन्वान से सिर्फ सुनते और आगे बढ़ जाते, हम आप मुतवज्जे नहीं होते। इनके इख्तियारात अल्लाह ने क्या दिए हैं, उस जमाने के लोग जानते थे, समझते थे, ना मानते थे एक अलग मसला है, नहीं मानते थे एक अलग मसला। वो लोग जो कातिल थे, वो लोग जो जालिम थे, वो लोग जो मुसलसल असहाब इमाम मजलूम करबला को शहीद कर चुके थे,
वो लोग कुछ जो अंसार के साथ साथ बनी हाशिम के जवानों को शहीद कर चुके थे, लेकिन पहचानते थे कि इख्तियारात इनके क्या हैं। वो जानते थे, करीब रह चुके थे, चाहे इब्न साद हो चाहे शिमर हो, इन्हें पहचानती कि इनके इख्तियारात हो। समझ गया? ये वजह है कि हमने मकातिल में ये देखा कि असीरों का काफिला कूफा पर सिमटे जा रहा है कि अचानक वो नेज़ा कि जिसमें मजलूम में करबला का सर था उस जमीन पे आके रुक गया, और ऐसा रुका कि किसी के बस में नहीं था कि उसे उठाने। कोई बहादुर आगे बढ़ के उसे उठा नहीं पा रहा था, सब परेशान हो गए। बोलने लगा शेम, जो नेज़ा जमीन पे पेवस्त हो चुका है, जिस पे हुसैन का सर, और उसके बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते। तो शिमर जानता है कि अब हमारे बस में नहीं है हुसैन को आगे ले चलो, मतलब मैं इसे उठा दूं। वो इख्तियारात को जानते हुए सीधे हुसैन के पास नहीं आया, सैयद सज्जाद तक पहुंचा। सैयद सज्जाद तक पहुंचा है। अज़ादार ये है कि जान रहा है कि हुसैन का इख्तियार है, हम उसे रोक नहीं सकते। सैयद सज्जाद, तुम्हारे बाबा का सर आगे क्यों नहीं बढ़ता? रिवायत बतलाती है, हबीब इब्न मुस्लिम रावी है कि शिमर ने एक कोड़ा सैयद सज्जाद की पुष्ट पे मारा। तड़प गए सैयद सज्जाद, क्या बात है? कहा तुम्हारे बाबा का सर आगे क्यों नहीं बढ़ रहा है? अभी सैयद सज्जाद आमादा हुए थे बाबर की तरफ जाने के लिए। दूसरा कोड़ा पड़ा, तीसरा कोड़ा पड़ा। सैयद सज्जाद हाथों की हथकड़ियां, पैरों के बेड़ियां, गले का तौक, लंगर संभाले हुए आहिस्ता आहिस्ता मजलूम करबला के सामने आ गए। बाबा, बाबा आपका सर आगे क्यों नहीं बढ़ता? कहा मेरे लाल तुम्हारी अज़ियतों का मुझे एहसास है, मगर मैं क्या करूं? मेरी बेटी सकीना, मेरी बेटी सकीना काफिले से पिछड़ गई है मेरे लाल। अरे सैयद सज्जाद ने सुना, उससे पहले बीबी ज़ैनब ने अपने आप को नाके से गिराया, पीछे की तरफ चली। ए सकीना बेटी, अरे तुम कहाँ हो? ए बेटी सकीना, तुम कहाँ हो? कुछ दूर चली थी कि देखा एक साए में नकाब पोश बीबी है, एक मुअज़्ज़मा है, चेहरे पे नकाब है, सकीना आराम कर रही है। करीब पहुंची, कहा बीबी आपका शुक्रिया, बीबी आपका शुक्रिया। अरे करबला से आज तक किसी ने इस बच्ची पर रहम न खाया, आप इतनी मेहरबानी कर रही हैं। और दूसरी बात बीबी, मैंने इनके बाबा की शहादत के बाद इसे अपनी माँ की गोद में भी सोता हुआ नहीं देखा। आपकी आगोश में कैसे सो रही है? सन्नाटा था दादारो, कोई न था, नकाब हटा। ए बेटी ज़ैनब, ए बेटी ज़ैनब, मैं मेहरबानी न करूं तो कौन करेगा? और बेटी
لعنة الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم پروردگار واسطہ ہے محمد و آل محمد کا شہداء تک کے سب کے ہمارے اس عبادت کو قبول فرمانا پروردگار جو موجود ہیں ان کے سارے مسائل کو تو اپنی مصلحتوں سے حل فرما دے جو موجود نہیں ہیں ہر ایک کی اپنی مقبولیاں ہوتی ہیں پروردگار انہیں صحت و سلامتی عنایت فرما جو مریض ہیں انہیں شفاء کامل عنایت فرما پروردگار ہمارے درمیان سے جو ہمارے رشتہ دار اٹھ گئے ان کے درجات کو بلند فرما پروردگار حضور واسطہ محمد و آل محمد امام کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں اس لائق بنانا کہ ان کے اعوان و انصار میں شریک ہو سکے گزارش ہے آپ حضرات سے نوحیت کریں اس مصائب کے بعد ایک مرتبہ سورہ حمد 3 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرمائیں والد والدہ تمام مومنین و مومنات میرے بھتیجے نصرت علی شریف فاطمہ اور دیگر مومنین و مومنات کے لیے ساتھ